हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज 25 अप्रैल 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल जिसका टाइटल है कैंपस क्रैकडाउन पढ़ने जा रहे हैं। अब हम हेडिंग की बात करते हैं। कैंपस क्रैकडाउन ये एक न्यूज़पेपर की टिपिकल हेडिंग है। जिस तरह की न्यूज़पेपर की हेडिंग हुआ करती है बिल्कुल उसी तरह टिपिकल ये हेडिंग है, क्योंकि ये है क्रैकडाउन अगेंस्ट कैंपस या क्रैकडाउन ऑन कैंपस। क्रैकडाउन का मतलब होता है सख्त कदम उठाना। ये सख्त कदम, सख्त एक्शन, जब कोई गवर्नमेंट के खिलाफ एहतजाज करता है या कोई क्रिमिनल रवैया रखता है तो उसके ऊपर यानी जो है ना सख्त कदम जो उठाया जाता है उसे क्रैकडाउन कहा जाता है। तो कैंपस से मुराद यूनिवर्सिटी के जो कैंपस होते हैं और वहाँ के तलबा हैं, क्योंकि उन्होंने आवाज़ उठाई है इसराइल के ख़िलाफ़, फ़लस्तीन के हक़ में। वो फ़लस्तीन में फ़ौरी जंग बंदी का मुतालबा करते हैं और उसके लिए स्ट्राइक कर रहे हैं अपनी यूनिवर्सिटी के कैंपसेस में, और वहाँ की जो हुकूमतें हैं वो उनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन स्टार्ट कर चुकी हैं। ये डॉन एडिटोरियल अमेरिका में और वेस्टर्न कंट्रीज़ में तलबा के ख़िलाफ़ जो क्रैकडाउन शुरू हुआ है उसके ऊपर एक अच्छा तज्ज़िया है। अब हम ये पढ़ते हैं तो देखते हैं क्या एनालिसिस किया गया है। While most Western governments have either been gladly facilitating Israel's genocidal war in Gaza, फैसिलिटेट का मतलब होता है सहूलतकारी करना और जीनोसाइडल का मतलब होता है नस्ल कुशी, जबकि अक्सर मगरबी हुकूमतें खुशी खुशी इसराइल की नस्ल कुशी की जंग जो गजा में है इसकी सहूलतकारी कर रही हैं। ये ग्लैडली एडवर्ब था, इसको हमने तकरार के साथ ट्रांसलेट किया है। यानी जब आप इसम या इसमें सिफ्त की तकरार लेते हैं तो ये भी फ़ेल तमीज़ कहते हैं एडवर्ब को उर्दू में, उसका तर्जमा करता है या उसका काम करता है। आर मीकली रब्यूकिंग तल अवीव फॉर इट, या तल अवीव को इसके लिए धीमी धीमी मलामत कर रही हैं। मैनी पीपल ऑफ कंसाइंस इन द वेस्ट have bravely criticized deplorable complicity of their rulers in this war on the Palestinian people. मगरब में बहुत से बाज़मीर लोगों ने अपने हुक्मरानों की गैर इखलाकी मिली भगत को तनकीद की है जो इस जंग में फ़लस्तीनी लोगों पर, फ़लस्तीन लोगों के ख़िलाफ़ जो उन्होंने उनके हुक्मरानों ने गैर इखलाकी मिली भगत की है तो उस पर उन्होंने अपने हुक्मरानों को अच्छी भली तनकीद की है। इन मैनी इंस्टांसेस, बहुत सी मिसालों में, कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी कैंपसेस इन नॉर्थ अमेरिका एंड यूरोप हैव बीन एट द फ्रंट फुट ऑफ कैंपेन्स। बहुत सी मिसालों में कॉलेज और यूनिवर्सिटी की जो कैंपसेस हैं अमेरिका और यूरोप में मुहिम जोई के फ्रंट फुट पर हैं, यानी सामने हैं, सबसे आगे हैं। कॉलिंग फॉर एन इमीडिएट सीज फायर, और मुतालबा कर रहे हैं फिल फॉर जंग बंदी का, एंड डिमांडिंग आंसर्स फ्राम देयर लीडर्स फॉर देयर ब्लाइंड सपोर्ट ऑफ इजराइल, और अपने रहनुमाओं से मुतालबा कर रहे हैं कि वो जवाब दें कि वो इसराइल की अंधाधुंध हिमायत पर जवाब दें। क्लियरली दिस सस्टेन्ड protests are beginning to unnerve the staunch supporters of the Zionist state in western capitals. क्लियरली का मतलब है वाज़ेह, दिस सस्टेन्ड का मतलब होता है बरकरार रहना, मुसलसल, प्रोटेस्ट एहतजाज। ये जो मुसलसल एहतजाज हैं आर बिगिनिंग शुरू हुए हैं, टू अनर्व बेचैन करना, द स्टांच सपोर्टर्स कट्टर हिमायतियों को, ऑफ द ज़ोनिस्ट स्टेट सहूनी रियासत के, इन वेस्टर्न कैपिटल्स मगरबी दारुल खिलाफों में, मतलब मुल्कों में। The recent mass arrest of students and faculty on various American campuses. हालिया अमेरिकन कैंप्स, मुख्तलिफ अमेरिकन कैंपसेस में तलबा और फैकल्टी यानी स्टाफ के जो मैस अरेस्ट्स, बड़ी गिरफ्तारियां हुई हैं। रिवील दिस अगली रियलिटी, इस भद्दी हकीकत को जाहिर करती हैं। लॉ इन्फोर्सेस वर अनलिस्ड on protesters at many elite schools, including Yale, Columbia, and New York University, with over 100 arrests made. Law enforcers मतलब है पुलिस वगैरह को अनलिस्ट छोड़ दिया गया है ऑन प्रोटेस्टर्स, एहतजाज करने वालों पर, एट मैनी एलिट स्कूल्स, बहुत से एलिट स्कूल्स में, जिनमें शामिल येल है, कोलंबिया है, न्यूयॉर्क की यूनिवर्सिटीज़ हैं, और जहाँ पर 100 से ज़्यादा गिरफ्तारियाँ हुई हैं। The apparent justification for the detention is anti-Semitism.
اور بظاہر جو وضاحت دی جاتی ہے حراستوں میں لینے کی وہ ہے اینٹی سیمیٹزم، کہ یہودیت کے خلاف جو ہے نا یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ The absurdity of this alibi is exposed by the fact that several Jewish organizations have played leading roles in protests critical of Israel. اس جھوٹے ثبوت کی جو الائبی کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک جگہ پر آپ جو جرم کرتے ہیں اور وہاں پر آپ کا ثابت ہونا ہی نہیں ہوتا، یعنی جھوٹا الزام، اس جھوٹے الزام کی جو ابسرڈٹی ہے یعنی تہذیق ہے وہ ظاہر ہوئی ہے اس حقیقت سے کہ بہت سے یہودی تنظیمیں اسرائیل کی تنقید میں جو احتجاج ہو رہے ہیں ان کے اندر نمایاں کردار ادا کر رہی ہیں۔ یعنی یہودی خود جب وہ کر رہے ہیں تو ان کے اوپر پھر یہودیت مخالفت کا الزام کیسے لگایا جا سکتا؟ جو بائیڈن ہیز ٹار the protesters with the brush of anti-Semitism. tar somebody with the brush of something. یہ ایڈیم ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک ہی زمرے میں سب کو رکھ دینا، ایک ہی الزام میں، ایک ہی جرم میں سب کو رکھ دینا، یہ ایک ہی اس سے سب کو دیکھنا۔ تو جو بائیڈن نے پروٹیسٹ احتجاج کرنے والوں کو ضد یہودیت کے جرم میں رکھا ہے، یعنی انہوں نے سب کو ضد یہودیت کے جرم میں رکھ دیا۔ ٹرمنگ دا کولمبیا ڈیمونسٹریشنز ریپریہنسیبل اینڈ ڈینجرس، اور کولمبیا کے جلسوں کو اس نے جو اصطلاح دی ہے جی یہ غیر اخلاقی اور خطرناک ہیں۔ پریزیڈنٹ بائیڈن شوڈ نو واٹ از پارٹیکولرلی ریپریہنسیبل از دا گریٹسکو وائلنس۔ پریزیڈنٹ بائیڈن کو جاننا چاہیے کہ خصوصاً خطرناک یعنی ریپریہنسیبل کا مطلب ہے غیر اخلاقی، جو گریٹسکو وائلنس دل کو دہلا دینے والا تشدد ہے جو اسرائیل کی طرف سے غزہ پر ہو رہا ہے یہ ہے۔ اینڈ واشنگٹنز آئرن کلیڈ سپورٹ فار اٹ، اور واشنگٹن کی آہنی پردہ حمایت جو ہے اس کے لیے یہ غیر اخلاقی ہے۔ ناٹ امریکن اسٹوڈنٹس ڈینونسنگ دس بچری، نہ کہ اس ظلم کے خلاف طلباء کی سخت تنقید غیر اخلاقی نہیں۔ American and other Western protesters clearly have the moral high ground here. امریکن اور دوسرے جو مغربی احتجاج کرنے والے ہیں ان کے پاس تو واضح ایک اخلاقی اعلیٰ سطح ہے، ان کے پاس ایک جواز ہے۔ Whereas their governments have no legs to stand on، جبکہ ان کی حکومتوں کے پاس کوئی جواز نہیں ایسا کرنے کے لیے۔ What is also shocking is that free speech in favor of Palestine is being throttled in lands that claim to be the standard barriers of democracy and human rights۔ اور یہ بھی شاکنگ صدمہ والی بات ہے کہ فری سپیچ، آزادی تقریر یا آزادی رائے فلسطین کے حق میں ان ملکوں میں، لینڈ سے مراد وطنوں، ان وطنوں کے اندر حملہ کیا جا رہا ہے اس پر جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ جمہوریت اور انسانی حقوق کے معیاری علمبردار ہیں۔ Moreover، مزید برآں، the protesting students and faculty members are calling for their institution۔ اس کے علاوہ جو احتجاج کرنے والے طلباء ہیں، فیکلٹی ممبرز ہیں، اسٹاف کے جو ممبرز ہیں، وہ مطالبہ کر رہے ہیں اپنے اداروں سے ٹو ڈائیویسٹ فرام کارپوریشنز، ان کارپوریشن سے چھٹکارا حاصل کریں۔ ڈائیویسٹ کا مطلب ہوتا ہے چھٹکارا حاصل کرنا۔ لنک ٹو اسرائیل، جن کا تعلق اسرائیل سے ہے۔ دے ڈو ناٹ وانٹ دیئر ٹیوشن ڈالرز فنڈنگ کمپنیز دیٹ پروفٹ فرام ڈیتھ، وہ ٹیوشن ڈالر نہیں چاہتے جو فنڈنگ کرتی ہیں ان کمپنیز کو جن کا منافع موت سے آتا ہے۔ یہ جیسے ہمارے ہاں کچھ علماء نے اور لوگوں نے اسرائیل کی جو پروڈکٹ ہے ان کا احتجاج کیا ہوا ہے، اور کچھ لبرل لوگ بھی ہیں جو اس احتجاج کے اوپر تنقید کرتے ہیں جی اسرائیل کے پروڈکٹ کا جو ہے نا وہ احتجاج کرنے پر۔ دیز بریو انڈیویجولز، یہ بڑے بہادر جو افراد ہیں، مینی آف whom have been doxed، انہوں نے بہت سو نے انٹرنیٹ کے اوپر معلومات چڑھا دی گئی ہیں، and have put their careers and livelihoods on the line for Palestine، اور انہوں نے اپنے کیریئرز اور روزی روٹی جو ہے وہ خطرے میں ڈال دی ہے۔ آن دا لائن کا مطلب ہوتا ہے خطرہ، فار فلسطین کے لیے۔ ڈیزرو نتھنگ بٹ رسپیکٹ، تو یہ سوائے عزت کے اور کسی چیز کے حقدار نہیں۔